बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर्रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दालिन आमीन। हक्का दुरूद पाक सल्लल्लाहु अला हबीबिही मुहम्मदिन व आलिहि व सहाबिहि वसल्लम सल्लल्लाहु अला हबीबिही मुहम्मदिन व आलिहि व सहाबिहि वसल्लम सल्लल्लाहु अला हबीबिही मुहम्मदिन व आलिहि व सहाबिहि वसल्लम सल्लल्लाहु अला हबीबिही मुहम्मदिन व आलिहि व सहाबिहि हक्का सुतलम नशशि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अलम नशरह लक सदरक व वदअना अन्का विज़रक अल्लज़ी अनक़ज़ ज़हरक व रफ़अना लक ज़िक्रक फ़इन्ना मअल उसरि युस्रा इन्ना मअल उसरि युस्रा फ़इज़ा फ़रग़्त फ़ंसब इला रब्बिक फ़रग़ब। हक्का सिद्क़िल अशरी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम क़ुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद व लम यूलद व लम यकुल लहू कुफुवन अहद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम क़ुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद व लम यूलद व लम यकुल लहू कुफुवन अहद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम क़ुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद व लम यूलद व लम यकुल लहू कुफुवन अहद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम क़ुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद व लम यूलद व लम यकुल लहू कुफुवन अहद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम क़ुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद व लम यूलद व लम यकुल लहू कुफुवन अहद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम क़ुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद व लम यूलद व लम यकुल लहू कुफुवन अहद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम क़ुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद व लम यूलद व लम यकुल लहू कुफुवन अहद। हाथ उठा के इस्तग़फ़ार से बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर्रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दालिन आमीन। हक्का दुरूद पाक सल्लल्लाहु अला हबीबिही मुहम्मदिन व आलिहि व सहाबिहि वसल्लम सल्लल्लाहु अला हबीबिही मुहम्मदिन व आलिहि व सहाबिहि वसल्लम सल्लल्लाहु अला हबीबिही मुहम्मदिन व आलिहि व सहाबिहि वसल्लम सल्लल्लाहु अला हबीबिही मुहम्मदिन व आलिहि व हक्का आयत करीमा ला इलाहा इल्ला अंत सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन ला इलाहा इल्ला अंत सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन ला इलाहा इल्ला अंत सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। हक्का दुरूद पाक सल्लल्लाहु अला हबीबिही मुहम्मदिन व आलिहि व सहाबिहि वसल्लम सल्लल्लाहु अला हबीबिही मुहम्मदिन व आलिहि व सहाबिहि वसल्लम सल्लल्लाहु अला हबीबिही मुहम्मदिन व आलिहि व सहाबिहि वसल्लम सल्लल्लाहु अला हबीबिही मुहम्मदिन व आलिहि व सहाबिहि वसल्लम। हक्का कलमा पाक ला इलाहा इल्लल्लाह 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 मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हक्का या अल्लाह या अल्लाह या अल्लाह या अल्लाह या अज़ीज़ो या अज़ीज़ या अज़ीज़ो या अज़ीज़ या वदूदो या वदूद या वदूदो या वदूद या करीमो या करीम या करीमो या करीम या वहाबो या वहाब या वहाबो या वहाब या हय्यो या कय्यूम या हय्यो या कय्यूम या हय्यो या कय्यूम। हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील निअमल मौला व निअमन नसीर हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील निअमल मौला व निअमन नसीर। या काज़ी अल हाजात या काज़ी अल हाजात या दाफ़ी अल बलियात या दाफ़ी अल बलियात या हल्लल मुश्किलात या हल्लल मुश्किलात या काफ़ी अल मुहिम्मात या काफ़ी अल मुहिम्मात या शाफ़ी अल अमराज़ या
شافي الأمراض يا منزل البركات يا منزل البركات يا مسبب الأسباب يا مسبب الأسباب يا رفيع الدرجات يا رفيع الدرجات يا مجيب الدعوات يا مجيب الدعوات يا مان الخائفين يا من الخائفين يا خير الناصرين يا خير الناصرين يا دليل المتهجرين يا دليل المتهيرين يا غياث المستغيثين أغثنا يا غياث المستغيثين أغثنا يا مفرح المحزونين يا مفرح المأذونين رب إني مغلوب فانتصر رب إني مغلوب فانتصر يا الله يا رحمن يا رحيم يا أرحم الراحمين يا الله يا رحمن يا رحيم يا أرحم الراحمين حتى سبحان كلمات سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم استرني بصدرك الجميل اللهم استرني بصدرك الجميل اللهم استرنا بصدرك الجميل اللهم استرنا بصدرك درود الجميل پاک صلی اللہ علی حبیبہ محمد وآلہ وصحابہ وسلم صلی اللہ علی حبیبہ محمد وآلہ وصحابہ وسلم صلی اللہ علی حبیبہ محمد وآلہ وصحابہ وسلم. سب دو ساکے بند کریں, دل کی طرف توجہ کریں, سانس کے ساتھ کافی ذکر کریں. شجرت طیبہ سنیں اس بات کی بآواز بلند ذکر اللہ کرنا. شجرت طیبہ کی سعادت حاصل کر دینے. جناب محترم صوفی اللہ بخش. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون. اے نقشبند عالم, نقش مراب بند, نقش جناب بند کے گویندے نقش بند. یا اللہ میں بہت عظیم نال خطاواں بھریا, بدل کرے تا بخشی پاوا تیری شان کبریا. تیری ذات کریم خدایا تے میریاں بخش خطاواں. صدقے پاک محمد سرور صلی اللہ علیہ وسلم, صدقے کل الیاواں. حضرت ابوبکر صدیق پیارے تے شاہ سلیمان حقانی, امام قاسم تے جعفر صادق خواجہ عجیب بستامی, ابو الحسن بو علی پیارے تے یوسف حمدانی, عبد الخالق خواجہ عارف شاہ محمود افغانی, عزیز علی سماسی بابا میر گلال لسانی, شہبالدین اتار بخاری بابا محبوب گرامی, شاہ یعقوب جرحی حضرت عباد اللہ محمد زید رخشانی, درویش محمد خواجہ گنگی باقی باللہ لسانی, حضرت امام مجدد صاحب شام مسوم واری, حجت اللہ غبار محمد اشرف شاہ بخاری, شاہ جمال اللہ دے محمد عیسیٰ فیض اللہ دے راہی, حضرت خواجہ نور محمد فقیر محمد جورائی. مسد کے مواری جاؤ جنگلی گول گماوا, حافظ عبدالکریم پیارے دے افضل گل لیاواں. سونا نام مبارک زریدار بخت حضرت خواجہ نواب الدین پیارا, جدری رب روشن کیتا اے زمانہ سارا. یوسف ثانی صدیق ثانی نوری شمر بانی,
सारियां सिफतां वाला रब पैदा कीता खास वजूद सुभानी आरिफ कामिल अकमल सोना सोना बाबा वादी वाला यार बदर ख्वाजा सूफी मोहम्मद अली दा करदरवा नजारा इश्क बिराली पाकर सोने दिल दी समझ लाई नूरो नूर होया जग सारा वाह वाह सुनी रुशनाई सीना नूर तो हिदू बरिया जाहिर बातन कारी सारी दुनिया दे रब की तारीफ सुने दा जारी आज इसते मस्कीना तई सीने ना लगाने खुद ही तकब्बुर रखने वाले दूर निकाले जाने वाह वाह सोना महबूब अल मशाइख अल हाज हजरत ख्वाजा महबूब इलाही प्यारा बाबा सोनिया नाजा सोबत मजलिस पीर मेरे दी कर दे वाके बरादा या इलाही सब दुआएं लुत्फ से मकबूल हो जब चले उस दुनिया से तेरी याद में मशगूल हो